फजर का वक्त मांगने का है, तो सारी रात तो गुजर गई गेमें खेलते, टीवी देखते, और जब लेने का वक्त था तू सो गया कि कैसे आए ना तेरे पास। फिर सवेरे बंदों से मान के देख लिया, बड़ी इज्जतें खराब हुई। फजर का वक्त उठ के झोली फैलाए। मेरे रसूल पाक ने सलाम फरमाते, रब फरमाते जब बंदे मेरे आगे झोली फैलाते मुझे शर्म आती है, कैसे खाली वापस कर। तो उसके सामने झोली फैलाए सवेरे उठ की, रिस्क में बरकत होगी। और फिर एक और बात, पांचवी बात, रिस्क में तंगी उस वक्त होती है जब हम माल गलत जगह पे खर्च करते हैं। अल्लाह माल देता है अपने फजल से, और जब हम उसे जाया करें, मिसाल देता हूँ, मेरे पास एक शख्स ने आके कहा हज़रत जी बच्ची की शादी है, या मेरा घर में कोई बीमार है, या बड़ी आजमाइश है, 10,000 की ज़रूरत है, मैंने थमा दिया उसको। फिर मुझे बाद में पता चला कि ओहो वो तो याशी कर रहा है पैसों से, वो तो चला गया कहीं घूमने और फलां होटल में बैठ गया, होटल में बैठ के खाना खा लिया, तो मेरे दिल पे क्या गुजरे उस शख्स के बारे में। बिला मिसाल और बिला तशबीह समझाने के लिए अल्लाह ने मार दिया फजल से, और अगर अयाशियों में लगा। सूफिया फरमाते कि अगर एक थैला तू हराम जगह पे खर्च करे ना, एक देना, तो 1,00,000 दिनार की बरकत तेरे घर से उठ जाती। एक थैला हराम जगह। ये जो गवैयों पे पैसे फेंकते हो हलाल है? चले बैंड बाजा तो शादी पे आपने अपनी मर्जी से बंद करना है या बजाना है, लेकिन गवैयों पे जो पैसे फेंकते हो जायज है? बोले तो फिर कहते रोते हैं बाद में लोग कि पता नहीं क्या हुआ, शादी के बाद पीछे पीछे आए। तो मैंने कहा शादी के बाद इसलिए पीछे पीछे हाथ हो गया कि शराबें बड़ी पी गई, शादी तबाही बड़ी उतरी, तो फिर अल्लाह की रहमत नाराज हो गई। और इस पर मैं कुरान मजीद की आयत पढ़ता हूँ, रब फरमाता है वमन आरदा अन ज़िक्री फइन्ना लहू मईशतन दंका। बड़ी सख्त आयत, वमन आरदा अन ज़िक्री, फरमाया जब तू मेरे तज़किरे से, मेरे जिक्र से मुंह फेर लेता है, फइन्ना लहू मईशतन दंका, तो मैं तेरी मईशत को, तेरे रिस्क को तंग कर देता हूँ, तो तेरी जिंदगानी तंग होती। और जिसकी जिंदगी अल्लाह तंग करे उसकी कोई खोल सकता है? कहते हैं बड़ी जगहों पे क्या हो, बड़ी फूके मरवाई, बड़े दम कराए, हालात सही नहीं होते, तो मस्जिद आके तौबा का। वो कह रहा फइन्ना लहू मईशतन दंका, ऐलान है कुरान पाक का कि जब तू मेरे जिक्र से मुंह फेरेगा, रोटी मेरी खाए और पैसे लेके याशी करे, मस्जिद आए ना, हुक्म तो यह है कि जितनी जितनी नेमत बढ़ती जाए सजदे बढ़ने चाहिए। लेकिन हम लोग सजदे कम करते जाते हैं, फर्द नमाज भी नहीं पढ़ते, फिर रिस्क तंग होता है, फिर अल्लाह के अदल का निज़ाम चल, फिर खराबी हो। इसलिए याद रखें, कुरान मजीद ने हुक्म दे दिया कि अगर चाहते हो कि रिस्क में बरकत हो तो फिर रिस्क देने वाले के आगे झुक जाओ। फिर रिस्क देने वाले के आगे झुको। तो माली परेशानी का बहुत बड़ा सबब ये है कि हम मस्जिद की तरफ नहीं आते, दीन की तरफ नहीं आते, पैसा नाजायज जगह पे खर्च होता है। आप यकीन करें, मस्जिदों का हाल खस्ता है, मदारस का हाल काबिल रहम है, काबिल रहम हालत है मदारस इस्लामिया। और लोग पैसा कहाँ खर्च करते हैं? मैं तो ये रोता रहता हूँ, हर जगह रोता हूँ। मैं दुनिया के किसी पाकिस्तान के कोने में बैठता हूँ तो रोता हूँ। एक्टर पल गए, और अहले सुन्नत का तो वैसे अल्लाह हफ़ज़ है, कवालों की कोठियाँ देखने के काबिल। और नात खां जो सुर सीखते हैं रात को कहीं बैठ के और सिर्फ आवाज़ सुरीली है, उनके मकान पजारों देखने के काबिल। और जिस शख्स ने सारी ज़िंदगी रसूलुल्लाह का दीन पढ़ाया है, सारी ज़िंदगी, शेखुल हदीस मिजाज के लोग हैं जिनकी बेटियों की शादियाँ भी होने वाली। मदारस के बच्चे मोटे कपड़े पहन के गर्मियों में घूमते हैं, मोटे कपड़े। और कोई चौधरी अगर कभी देने आता है ना किसी मदरसे में पैसे, तो कहता है जी वो मैंने 50,000 रुपया खर्च करना है, तो कुछ जगह कोई काम बताए कौन सा होने वाला है। मैं क्या तू ले जा कहाँ ये काम बताए। अब किसी ईमान की बेटी की शादी होने वाली है तो पहले तुझे जाके बताए कि वो उस बात हमने खर्च कर ले। कहते नहीं वो मेरा एतबार नहीं, तो एतबार नहीं तो जा देर जा, या कोई भूखे नंगे लोग बैठे ये रसूलुल्लाह का नाम लेते हैं। और जो मुस्तफ़ा का नाम लेते हैं रब उन्हें इतना नवाजता है कि कहीं कोई कभी बाकी नहीं रहती। वो कमाल कर देता है जब वो देता है। दरवाजा रसूल से जिसे मिलता है, मेरे आला हज़रत बोल के कौन देता है? देने को मुँह चाहिए, देने वाला है सच्चा, देने वाला है सच्चा। मैं बहुत दूर था पंजाब के कोने में, तो महफिल से फारूक हुआ तो 5-5 हज़ार के ना 4 नोट एक चौकी सामने लहदा करके। तो इस तरह शादियों पे नहीं देते,
2000 ਦਾ ਵੱਖਰਾ ਵੱਖਰਾ ਕਰਨਾ ਨਜ਼ਰ ਆਵੇ, ਉਦੋਂ ਕਿਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗੇ ਕਿ 1000 ਹੀ ਦੇ ਗਿਆ। तो लहदा लहदा करके ना 4 नोट तो यूँ किया था सामने। मैंने कहा तू शायद मुझे जानता नहीं, पता नहीं मैं कौन है। उसने कहा क्या मतलब? मैंने कहा बड़ी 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 मस्जिदों में लोगों ने कहा आ जाओ, मैंने कहा वहाँ रहना है जहाँ मस्जिद भी हो और अल्लाह की दी हुई इज्जत भी हो। बड़े इदारों में तो बातें बड़ी सुननी पड़ती है, तो तू समझा ही नहीं हमें। बोले ये किस तरह की बात कर दी, इसको उठा के ले जा। गैरत है बड़ी चीज जहाँ ने तबदौ में पहनाती है ये फक्र को ताजे सरदारा। एक साहब मुझे टेलीफोन करके क्या लगे, जनाब एक टाइम चाहिए था। मैंने कहा मेरे यार सारे वक्त इत्तेफाक की बात है कि 6-6, 7-7, 8-8 महीनों कब लोग वक्त ले लेते हैं, तो टाइम नहीं है। कहने लगे मेरा तो उमरा कराने भी इरादा सी, मेरा तो तो मैंने कहा मैंने कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था कि मैं मदीने की इतनी हाजिरी दूंगा, जितनी मेरे रब ने मुझे दिलाई है। तो मुझे कौन सी बात बताता है, ये तो मेरे रब का फजल है। मीरा दी गल ना गरीबा दी गल ने, मदीने च जाना नसीबा दी गल ने। तू कैसी बात बताता है कि थोड़ा सा मैं इशारा दूंगा तो शायद बंदा जो है वो फौरी तौर पे पिघल जाएगा, ऐसा मसला ही कोई नहीं। मेरे रब का तो इतना करम है कि हमने ख्वाब में भी नहीं सोचा था कि इतना नवाजेगा। तो ये लोग गलत समझते हैं। मैं अपने मदरसे के तालिब इल्मों को कहता हूँ जिंदगी में सबसे अच्छा खाना अल्लाह तुम्हें देगा और सबसे ज्यादा अच्छा कपड़ा अल्लाह तुम्हें देगा, सबसे अच्छी गाड़ी अल्लाह तुम्हें देगा। बस एक शर्त है, सारी जिंदगी मोहम्मद अरबी के वफादार रहना, रसूलुल्लाह के निज़ाम से हुजूर के तरीके से कभी गद्दारी कभी ना करना। बड़ा नवाजेगा और इतना नवाजेगा तुमने कभी सोचा भी नहीं होगा। तो याद रखे अल्लाह रिस्क में बरकत देता है, लेकिन उस वक्त जब हम अपनी जिंदगी हकीर करते हैं ना, अब जहाँ आने लगा हूँ वहाँ आपको लाना चाह रहा हूँ। हम पता क्या करते हैं, हाथ फैलाते। बड़े बड़े रईस आज़म होकर लोग हाथ फैलाते। अगर आप नाराज ना हो तो MNA ने भी इन्वेस्टर रखे होते हैं, MPA का भी इन्वेस्ट, वो भी फोन करता है कि इतनी फ्लैक्स तेरे जिम्मे, इतने तेरे जिम्मे। ये मत समझे कि मांगने वाला छोटा तबका है। यहाँ बड़े बड़े लोग हैं, यहाँ तो पुलिस अफसर भी दुकान पे आ जाए तो दुकानदार परेशान होता है कि ये मुफ्त हो रहा है, ये पैसे नहीं देगा। तो यहाँ मांगने के स्टाइल बड़े बड़े निराले, बड़े बड़े लोग नाराज ना रहिएगा, सबकी बात नहीं कर रहा, लेकिन इल्ला माशाअल्लाह अक्सर की बात कर रहा हूँ। अब मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दर्स दिया, पर मैं जिंदगी में हाथ ना फैलाना, कभी जिंदगी में कभी भी हाथ, मानी परेशानी का हल बताया। मेरे नबी फरमाने लगे यूं ना करना, वरना फिर दोबारा सारी जिंदगी इस तरह नहीं हो सकेगा। फरमाया अपनी गुर्बतें छुपा के रख, अगर अल्लाह कभी आजमाइश डाले तो अल्लाह के साथ बात कर, उसके नेक बंदों के साथ बात कर, कभी भी यूं ना करना, वरना सारी जिंदगी फिर तुम मांगता ही रहेगा। या रसूलुल्लाह क्या करे? फरमाया तू देने का इरादा कर, अल्लाह भी तुझे माला माल फरमा दे। तो जिसने हाथ फैलाया हुआ है ना, इस्लात खान ने भी, मौलवी ने भी, MNA ने भी, MPA ने भी, और वजीर ने भी, और मुशीर ने भी, और क्या बताएं कहाँ तक। हमारा तो वजीर आज़म किसी मुल्क चला जाए तो अगला मुल्क परेशान हो जाता है कि शायद कुछ लेने आया। जिनको आज यौम पाकिस्तान है, पाकिस्तान मांगने के लिए नहीं बना था, ये देने के लिए बना। ये तो देने के लिए बना था। ये तो वो सल्तनत बनाई गई थी जो दरवेशों ने कायम कर दी, और इस मुल्क को भिखारी बना दिया है। लेकिन हम फिर भी मायूस नहीं, ये मिट्टी बड़ी हसीन है। इंशाअल्लाह ताला यहाँ से ऐसे फूल खिलेंगे कि सारी दुनिया को खुशबू जाए। इस धरती से इंशाअल्लाह ताला ऐसे दरख्त उगेंगे कि सारा ज़माना साए में बैठेगा। मैं दूर नहीं निकलना चाहता। एक रिस्क की तंगी का मामला ये है कि हम मांगते, कुछ लोग इसलिए भी किसी से सवाल कर लेते हैं कि कोई कहे ना अमीर बड़ा है। सवाल शादी का मौका आता है तो 2-4 दोस्तों को फोन कर लेते हैं, फिर रिश्तेदारों को बताते फिरते हैं कि मैंने तो कर्जा पकड़ के निकाह किया, कर्जा पकड़ कर रजिस्ट्री कराई है, ताकि लोग, तो जब तो एक दफ़ा मांग लेता फिर सारी ज़िंदगी तेरी माली मुश्किलात हल नहीं होती। एक वजह ये है। अब आइए इन परेशानियों के कुछ रूहानी इलाज हैं। 1 बात अर्ज करूँ, सूरह तलाक 2-3 नंबर आयत की अर्जा के तिलावत करे। रब करीम ने फरमाया वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहु मखरजा, फरमाया जब तू अल्लाह से डरेगा तो अल्लाह हर मुश्किल से निकलने का तुझे रास्ता अता फरमा देगा। और क्या खूबसूरत अंदाज है कुरान मजीद का, और हमने इसका लाखों बार तजर्बा किया, पीसी और सैकड़ों बार ये चीज जाती तौर पर प्रैक्टिकल से गुजरी। अल्लाह ने फरमाया हर मुश्किल से निकलने का रास्ता भी देगा, वयरज़ुक़हु मिन हैसु ला यहतसिब,
اور اللہ تجھے وہاں سے رزق دے گا کہ تو نے کبھی سوچا بھی نہیں ہو. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ سے دے گا کہ تو نے کبھی سوچا بھی. ایک صحابی تھے حضرت عوف بن مالک رضی اللہ تعالیٰ، کہتے میرا بچہ کافروں نے قید کر لیا، گھر میں غربت پہلے بڑی زیادہ تھی، میں دروازہ رسول پہ آیا، حضور آپ کیا کروں؟ تو کہتے ہیں نبی پاک نے فرمایا بھروسہ اللہ کی ذات پہ کر، توکل اللہ کی ذات پہ کر، اور گھر جا کے تسبیح لے کے میاں بیوی بیٹھ جاؤ اور پڑھو لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، جاؤ پڑھو جا. کہتے ہیں میں گھر بیٹھا ابھی چند تسبیحیں پڑھی تھی کہ دروازے پہ دستک ہوئی، دروازہ کھولا تو میرا بیٹا دروازے پہ کھڑا تھا، پلٹ کے دیکھا تو 400 بکریاں بھی لایا. اور میں نے کہا بیٹا یہ کیسے آ گئی؟ کہنے لگے ابا جی مجھے ایک حویلی میں کافروں نے قید کیا ہوا تھا، میں بڑا پریشان تھا، لیکن ابھی تھوڑا دیر پہلے پتہ نہیں کیا ہوا، میں نے یوں ہاتھ لایا تو رسیاں کھل گئی، باہر نکلا تو 2-3 بندوں پہ نیند کا ایسا غلبہ تھا کہ بے ہوش ہو کے گرے ہوئے تھے. 400 بکریاں بھی تھی، میں نے دروازہ کھولا، بکریاں میرے ساتھ دوڑنے لگ گئی ہیں، تو میں 400 بکری بھی لے آیا ہوں، پلٹ پلٹ کے دیکھتا رہا ہوں، پر میلوں کا سفر ہوا وہ آئے ہی نہیں. والد کہنے لگے بیٹا چلو پہلے مصطفیٰ کریم سے جا کے پوچھ لیں، دیکھیں کیسے مالی مسئلے حل ہوتے ہیں. حضور سے جا کے پوچھے کہ ہمارے لیے جائز بھی ہے کہ نہیں. کہتے ہیں دروازہ رسول پہ جا کے ہم کھڑے ہوئے تھے کہ نبی پاک نے فرمایا دیکھا رب کریم کا فضل، دیکھا، فرمایا تیرا بیٹا بھی آ گیا ہے، تیری غربت کا بھی حل ہو گیا ہے، یہ کافر کا مال ہے، اسے مال غنیمت سمجھ کے استعمال کر، تیرا ہی ہے. لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھیں تو رزق دے. پڑھیں گے انشاءاللہ؟ بول کے بتائیے پڑھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ؟ لیکن سنی قوم تویز پہ لگ گئی ہے، کہتے وظیفہ پڑھنا پڑتا ہے، آپ لکھ کے دیں گلے میں ڈالنے کے لیے تاکہ وہ ڈالتا جاؤں اور میرے اوپر پیسوں کی بارش ہوتی جائے. وظیفہ پڑھے، وظیفہ پڑھے. سنے ایک اور وظیفہ سنے، امام قرطبی نے تفسیر قرطبی میں لکھا رزق کی برکت کا وظیفہ. امام قرطبی نے لکھا ہے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ایک شخص حضور کی بارگاہ میں آیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غربت بڑی ہے، بڑا دکھی ہوں، بڑا پریشان ہوں. تو حضور نے وظیفہ بتایا، فرمایا جب بھی گھر جاؤ نا گھر والوں کو سلام کہنی ہے، السلام علیکم. یعنی کب کہنی ہے؟ جب بھی جاؤ. کب کہنی ہے؟ یعنی گھر سے نکلے ماچس لینے کے لیے، واپس آ کے کہنا السلام علیکم. پھر گھر والوں نے کہا ہو یاد ہی نہیں رہا تھا، وہ تو چینی بھی ختم ہو گئی ہے، پھر گئے چینی لے رہے تو واپس آ کے پھر السلام علیکم. انہوں نے کہا خود ناراض نہ ہوئیے گا، پتی بھی نہیں جائے گی. اب واپس گئے تو پھر واپس آ کے کیا کہنے؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب بھی گھر جا السلام علیکم کہے اور 3 دفعہ سورۃ اخلاص پڑھ دے. اور سورت بھی وہ بتائی جو سب کو آتی ہے، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. 3 دفعہ یہ پڑھ دے. صحابی بڑے سیانے تھے، بڑے مسئلے حل کرتے تھے ہمارے، پٹافٹ بول پڑے وہ صحابی. کہنے لگے حضور میری تو چھوٹی سی فیملی ہے، کئی دفعہ بچے گھر نہیں ہوتے، ننیال گئے ہوتے ہیں، تو پھر کیا کروں؟ حضور نے فرمایا جب گھر میں کوئی نہ ہو تو اپنے نبی پہ درود و سلام پڑھ دیں، تیرے نبی کا کرم تو تیرے گھر میں ہوگا. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم انتظار میں تھے کہ بندہ واپس آئے اور رزلٹ بتائے. کہتے ہیں وہ کچھ دنوں کے بعد واپس آئے تو عجیب بات کی انہوں نے. ہمسایوں سے کئی دفعہ بندی کی نہیں نہ اتنی بنتی، اور کئی دفعہ لگتا ہے کہ میرا ہاتھ اوپر ہی رہے یہ کہ مجھ سے تگڑے نہ ہو جائے. کہتے ہیں وہ آئے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کیا حال ہے تیرا؟ تو عرض کرنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وظیفہ تو میں نے اپنے لیے پوچھا تھا اور میرے تو ہمسائے بھی امیر ہو گئے. حضور تو میں نے اپنے لیے پوچھا تھا اور میرے دائیں بائیں والے لوگوں کو بڑی برکت ہوئی ہے. تو میرے محبوب مسکرانے لگے. حضور فرمانے لگے وہ برکتیں تیرے گھر میں جب برسی ہیں تو چھن چھن کی ان کا فیض اللہ نے تیرے ہمسایوں کو بھی عطا فرمایا. مشکل تو نہیں وظیفہ؟ کیا کر دے تو ساری آخنا مشکل لگتا ہے نہیں. تسی کر دینا سلام لگو، تسی کہنا بندے اسی ادھے سلام اسی لویے، تسی لو جاؤ کے دوبارہ. گھر جا کے کیا کرتا ہے؟ چلے کچھ نہ کچھ 55% بولے ہی ہے ماشاءاللہ. کتنے کیا کریں گے؟ السلام، اور پھر کیا پڑھنا ہے؟ سبحان اللہ. 3 دفعہ سورۃ اخلاص پڑھ دے، فرمایا اللہ برکت پیدا کر دے گا. اب سنیں، ایک دوست آئے، کہنے لگے حضرت جی بڑے پیروں کے پاس گیا ہو، مالی مسئلہ حل نہیں ہوتا. تو میں نے کہا میں تجھے نبی پاک کی بارگاہ میں نہ لے جاؤں، پیروں کے پیر کے پاس نہ چلے جائیں.
میں نے کہا سن تیرا مالی مسئلہ حضور حل کر دیتے. مشکات میں حدیث ہے. ایک صحابی نے کہا حضور غربت ہے. فرمایا روز رات کو سورت واقعہ پڑھ, تیرے گھر میں فاقہ نہیں آئے گا. یار بتاؤ, جب نبی پاک نے کہہ دیا نہیں آئے گا تو آئے گا, حضور نے کہہ دیا نہیں آئے گا تو آئے گا, اللہ اکبر, آ ہی نہیں سکتا. تو وہ والا وظیفہ پڑھ جو مصطفیٰ کریم نے بتایا ہے, اور اب کریم کی بارگاہ میں گویا نیت ہو کہ یا اللہ میں کوئی خود تو نہیں نہ پڑھ رہا, تیرے نبی نے بتایا ہے, سورت واقعہ پڑھ, تیرے گھر میں فاقہ. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیمار ہو گئے, شدید بیمار, اور بیٹیوں کے باپ تھے, بیٹیاں زیادہ تھیں. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور خلافت تھا. جناب عثمان غنی تیمارداری کر دے آئے اور کہنے لگے عبداللہ آپ بڑے بیمار ہیں, ابن مسعود آپ بڑے علیل ہیں, کچھ پیسے نہ بھیج دو خزانے سے. تو حضرت ابن مسعود کہنے لگے ضرورت نہیں, کہا آپ کی بیٹیاں ہیں کام آئیں گی. آپ فرمانے لگے میں نے بیٹیوں کو خزانہ دے دیا ہے. کہا کیا خزانہ دیا ہے؟ کہنے لگے میں نے اپنی بیٹیوں کو پابند کر لیا ہے, وہ رات کو روز سوتے وقت سورت واقعہ پڑھ کے سوتی ہے. تو نبی پاک نے کہا فاقہ نہیں آ سکتا, تو لہذا میری بیٹیوں پہ کبھی فاقہ نہیں آ سکتا. تو روز یہ تو کہتے ہو داماد جی سے کہ بھئی آپ مہربانی کرو, وہ خرچہ بڑھاؤ, بچی بڑی پریشان ہے, تو بچی کو بھی ایک خزانہ دے دو, اس کو بیٹے روز رات کو سورت واقعہ پڑھا کر. رات سورت واقعہ پڑھے, صبح سورہ ملک پڑھے, دن کے وقت سورت بقرہ پڑھے. میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس گھر میں سورت بقرہ پڑھی جائے جن تو کیا شیطان بھی دوڑ جاتا ہے. تو کوئی جادو اثر کر سکتا ہے؟ تو ان وظیفوں پہ عمل کریں جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں عطا کیے ہیں. حضور غوث پاک نے بھی ایک وظیفہ بتایا ہے, وہ بھی بتا دوں آپ کو. غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں ایک شخص آیا, اس نے کہا حضور بڑی تجارت کرتا ہوں, کام نہیں چلتا. فرمانے لگے اب تو اللہ سے تجارت شروع کر دے. کیا مطلب؟ فرمانے لگے 10 کمائے تو ایک اللہ کے رستے میں دے, رب کریم اس کے بدلے میں تجھے 70 عطا فرمائے گا. اس نے کہا حضور اس طرح کرو. فرمایا تو یہ کر کے دیکھ, عبد القادر جیلانی وعدہ کرتا ہے اللہ تیری مدد کرے گا. غلام کہتے ہیں وہ 6 مہینے کے بعد آیا. پہلے جب آیا تھا تو پیدل آیا, 6 ماہ کے بعد آیا تو 6 اونٹ تھے اس کے پاس, اور آ کے حاضر ہوا. تو کہنے لگا حضور زندگی پتہ نہیں کہاں گزار دی, کاروبار کا تو مزہ ہی اب آیا ہے, اب مزہ آیا ہے کاروبار کرنے کا, اب مزہ آیا ہے. کہ 10 میں سے 1 دیتا ہوں, پتہ نہیں کتنا مہربان ہے. اور یہ آیت ہے وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, تجھے وہاں سے دے گا کہ تیرا کبھی گمان بھی نہیں گیا ہوگا. روحانی معاملات کو بھی ضرور شامل حال رکھے, اور مال مانگے اس سے جو بے حساب دیتا ہے. دنیا داروں سے نہیں مانگے, اس سے مانگے جو دیتا ہے تو پھر بے حساب ہی دیتا ہے.